थोड़ा चाय लेकर आया तो उस लिफ्ट की आवाज़ मुझे साफ सुनाई दी थी। अब यहाँ मैं आपको बताता चलूँ कि जब वो लिफ्ट हमारे फ्लोर पर आती थी तो उसमें एक बेल बजती थी। उससे और ज़्यादा कंफर्म हो जाता था कि लिफ्ट का दरवाज़ा खुला है और लिफ्ट हमारे फ्लोर पर आई है। बहरहाल बच्चा मुझे चाय देकर चला गया और मैं चाय पीने लगा। काफ़ी देर गुजर गई, मैं उन ख्यालात को झिझोड़ रहा था कि जल्द से जल्द काम ख़त्म करूं और फिर घर के लिए निकलूं। मुझे काफ़ी देर हो गई थी, तकरीबन रात के कोई 1-2 बज गए थे। काम करते करते वक्त का पता ही नहीं चला कब इतनी ज़्यादा रात हो गई। काम अभी भी पेंडिंग था और मैं जल्दी जल्दी काम ख़त्म करने लगा। मेरे फ़ोन में चार्जिंग ख़त्म हो रही थी। अब मैं यहाँ एक चीज़ आपको बताना भूल गया, मैं किसी और का सिस्टम यूज़ कर रहा था और उसी के केबिन में बैठा हुआ था। अब मेरे फ़ोन में चार्जिंग ख़त्म हो रही थी। मैंने उठना था और थोड़ा आगे जाकर अपने केबिन में अपने ड्रॉ से अपना फ़ोन का चार्जर निकालना था और उसे अपने इस केबिन में लाकर उस पर मोबाइल कनेक्ट करना था। मैं काफ़ी देर से ये बात सोच रहा था कि अभी उठूँ या अभी उठूँ। अब मेरे फ़ोन की बैटरी डेड हो गई और बेल देने लगी कि शायद फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएगा। मैं उठा और अपने केबिन की तरफ बढ़ा। अंधेरा था तो फ़ोन में बची कुची लाइट से मैंने उस केबिन में लाइट मारी और अपनी चाबी से अपना ड्रॉ खोला और उसमें से चार्जर निकाला और इसी केबिन में जैसे ही मैं आने लगा तो मुझे डर सा लगा। अब पूछे क्यों? क्योंकि उस लिफ्ट की आवाज़ आई थी, जैसे वो लिफ्ट मेरे फ्लोर पर आकर रुकी है। मुझे वैसे ही आसपास का माहौल बहुत डराया जा रहा था। फिर ये लिफ्ट शायद कोई मेरे फ्लोर पर आया था, पर नामुमकिन था सिवाय उस चाय वाले के, और उसको भी मैंने फ़ोन करके ही बुलाया था। और अगर कोई ऊपर आता है और मेरा नाम लेकर आता है तो गार्ड पहले मुझे फ़ोन करता है कि आपके पास ये बंदा है, आपसे मिलना चाह रहा है। वो पूरी डिटेल बताता है और उसके बाद अगर हम ओके करें तो वो उसको छोड़ता है, जैसे चाय वाले के केस में हुआ। लेकिन अब की बार कोई गार्ड का फ़ोन नहीं आया। फिर ये कैसे हो सकता था कि कोई ऊपर आया? मैं खड़ा होकर माहौल को ऑब्जर्व करने लगा कि अब जो लिफ्ट में होगा वो चलते चलते हमारे फ्लोर पर एक ही बड़ा सा ऑफिस है, यहाँ नॉक करेगा। बाकी आमने सामने 2 ऑफिसेस थे, वो बंद हो चुके हैं। वो वहाँ नहीं जाएगा, वो यकीनन यहाँ आएगा। पर मैं खड़ा रहा कि मैं चलूँ भी तो मेरे पाँव की आवाज़ ना आए, और अगर मेरे पाँव की आवाज़ या मेरे हिलने जुलने की आवाज़ आएगी तो मुझे बाहर की जो आवाज़ है वो सुनाई नहीं देगी। इसीलिए मैं खड़ा होकर मेरे कान बाहर की तरफ थे, सुनने लगा कि अभी कोई लिफ्ट से चलेगा और हमारे डोर की तरफ आएगा। पर मुझे कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी, कोई भी हमारे मेन डोर की तरफ नहीं आया। मैं हैरान था कि लिफ्ट ऐसे कैसे आ सकती, क्योंकि जब तक उस फ्लोर से बटन प्रेस ना किया जाए तब तक लिफ्ट इस फ्लोर पर नहीं आ सकती और बाकायदा आकर ओपन नहीं हो जाती। अब मैं यहाँ ये भी नहीं कह रहा कि कोई टेक्निकल फॉल्ट नहीं होगा, मे भी कोई टेक्निकल फॉल्ट हो, लेकिन ये भी कंफर्म है अदनान कि हमारे उस फ्लोर पे कभी भी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि मुझे इस कंपनी में जॉब करते हुए 6-7 साल हो चुके हैं। मैं इतना तो अच्छे से जानता हूँ। मैं फिर भी आहिस्ता आहिस्ता मेन गेट की तरफ बढ़ता हूँ, जाकर देखूँ तो कि आखिर लिफ्ट क्यों आई है और कौन था लिफ्ट में, या शायद कोई हो और उसको समझ ना आ रही हो। लिफ्ट अब जाने का नाम नहीं ले रही थी, लिफ्ट होल्डिंग मोड पे लग गई थी। बाकायदा ऐसा लग रहा था कि लिफ्ट आकर रुक गई है और उसके डोर्स ओपन है। मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने मेन गेट की तरफ बढ़ा। अब यहाँ मैं उन लोगों से कहूँगा जो कमज़ोर दिल हैं, वो इस स्टोरी को या हिम्मत करके आगे सुने। वो ऐसा कि मैं आहिस्ता आहिस्ता मेन डोर पर पहुँचता हूँ तो मैं अपना थोड़ा सा मुंह निकाल कर बाहर देखता हूँ। मैं देखता हूँ कि लिफ्ट हमारे फ्लोर पर आई थी। अब यहाँ मैं एक चीज़ ऐड करता चलूँ कि वो जो लिफ्ट के सामने एक गैलरी थी, उस गैलरी में बहुत अंधेरा था।
صرف لفٹ کے اندر ایک ہلکی سی لائٹ آن تھی اور وہ لفٹ کا ڈور اوپن تھا۔ کافی لوگوں کو معلوم ہوگا کہ اگر آپ لفٹ کے ڈورز کے سامنے کھڑے ہوں تو لفٹ کے ڈورز میں ایک سینسر لگے ہوتے ہیں۔ جب آپ اس کے سامنے کھڑے ہوں تو وہ ڈور کلوز نہیں ہوتے۔ اس چیز نے مجھے ٹینشن میں ڈال دیا۔ میں بہت گھبرا گیا کہ جب وہاں کوئی کھڑا نہیں ہے تو یہ ڈورز بند کیوں نہیں ہو رہے۔ لفٹ کو کچھ سیکنڈز ہو چکے تھے اس فلور پر آ کر کھڑے ہوئے۔ میں نے سوچا میں تھوڑا آگے جاؤں، لفٹ کے بٹنوں میں کچھ چھیڑ چھاڑ کروں تو شاید یہ لفٹ بند ہو جائے اور واپس نیچے چلی جائے، کیونکہ مجھے وہ لفٹ ہی بہت کریپی لگ رہی تھی، بہت خوف دلا رہی تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا وہ میرے فلور پر ایسے آ کر کھڑی رہے، کیونکہ میرا دماغ یہیں لگا رہے گا۔ میں اپنے اس مین ڈور سے باہر گیلری میں نکلتا ہوں اور جیسے ہی میں اس لفٹ کی طرف جانے لگتا ہوں تو کچھ ایسا ہوتا ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کوئی 2 قدم لے کر لفٹ کے اندر چلا گیا۔ مجھے باقاعدہ قدموں کی آواز آئی تھی، اور شاید میں تب بھی وہم میں ہوتا اگر آگے میرے ساتھ نارمل ایکٹیویٹیز نہ ہوتی تو۔ بہرحال میرے تھوڑا قریب جاتے ہی وہ لفٹ کے ڈورز کلوز ہو گئے اور لفٹ نیچے چلی گئی، اور اس کے بعد میں تھوڑا ڈر تو گیا، لیکن دل میں کہیں نہ کہیں تسلی بھی آئی کہ چلو جس چیز کی پریشانی تھی وہ چلی گئی۔ اور اس کے بعد میں واپس اپنے کیبن میں آ کر کام کرنے لگا۔ اب مجھے تقریباً کوئی 15 منٹ گزرے کام کرتے ہوئے، تو مجھے محسوس ہوا کہ جو باہر گیلری ہے وہاں سے مینول سٹیئرز بھی اوپر آتی تھی، اور مجھے ایسا محسوس ہونے لگا کہ جیسے کوئی سٹیئرز کو چڑھتا ہوا اوپر آ رہا ہے۔ میں کچھ دیر رک گیا اور ویٹ کرنے لگا کہ آخر اوپر کون آ رہا ہے۔ کافی دیر وہ قدموں کی آواز آتی رہی، شاید وہ ابھی بہت نیچے تھا اور تبھی اس کے سٹیپس لینے کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے جیسے شروع میں بتایا کہ بہت سکون کا ماحول تھا، باہر ہلکا سا بھی شور ہو تو اندر واضح آواز آتی تھی، اسی لیے مجھے باہر ان سیڑھیوں سے کسی کے اوپر چڑھنے کی آواز آ رہی تھی۔ بہت دیر ہو گئی اور کوئی اوپر نہیں ہے۔ ایسا لگا جیسے جو بھی اوپر آ رہا تھا وہ اب اس فلور پر آ کر رک گیا، اور نہ اوپر جا رہا ہے اور نہ نیچے جا رہا ہے، وہ یہیں رک گیا۔ کام میں دماغ نہیں لگ رہا تھا، میرا دماغ ٹوٹلی وہیں تھا، اور میں انتظار کرنے لگا، ماحول کو آبزرو کرنے لگا کہ کون شخص ہے۔ بالکل وہی والی کیفیت تھی جب وہ لفٹ آ کر یہاں رکی تھی۔ سوچ میں تھا کہ شاید گارڈ ہو اور شاید اندر آئے، پر کافی دیر گزر گئی، کوئی اندر نہیں آیا۔ میں اپنے دھیان میں لگ گیا، اور اس کے بعد کچھ ایسا ہوتا ہے کہ میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ مجھے نوک کرنے کی آواز آتی ہے، میں اگنور کرتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد مجھے دوبارہ سے نوک کرنے کی آواز آتی ہے، میں نے اپنے کانوں سے سنی تھی۔ میں اپنے کیبن میں بیٹھے بیٹھے ہی آواز دیتا ہوں، کون ہے وہاں پہ؟ اب جیسا کہ میں نے بتایا کہ صرف میرے کیبن میں روشنی تھی اور مجھے آس پاس اندھیرا دکھائی دے رہا تھا، تو جو مین گیٹ تھا وہاں کچھ حد تک اتنی روشنی تھی کہ وہ گیٹ مجھے بس بہت کوشش کرنے سے نظر آ رہا تھا۔ میں اپنے کیبن میں ہی کھڑا ہو گیا اور وہاں سے اس مین گیٹ کو دیکھنے لگا۔ عدنان، میں کیا بتاؤں، مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے اس ڈور کو اوپن کیا، ہلکا سا۔ باقاعدہ اس ڈور سے ایک آواز آتی تھی، جیسے کوئی پرانے ڈورز ہوتے ہیں ان میں چین کی آواز آتی ہے، ہلکی سی آواز آتی ہے جیسے کسی نے ایک ڈور اوپن کیا۔ کسی نے مجھے اندر جھانکا ہے اور اندر اس فلور کا جائزہ لیا ہے۔ یہ شاید بتانے میں اتنا خوفناک نہ لگے، پر میں نے وہ اپنی آنکھوں سے ایکسپیرینس کیا تھا۔ کون تھا وہ؟ بالکل ڈارک بلیک شیڈو ٹائپ کی کوئی چیز تھی۔ اس نے اندر ماحول کا جائزہ لیا۔ اس کا مجھ سے آئی کانٹیکٹ نہیں ہو رہا تھا، وہ صرف شاید ادھر ادھر دیکھے جا رہا تھا، اور اس کے بعد وہ صرف واپس پیچھے ہٹتا ہے اور ڈور واپس بند ہو جاتا ہے۔
मेरा जिस्म मेरा साथ नहीं दे रहा था। ठंडे पसीने आने लगे, घबराहट होने लगी और ज़मीन नीचे से हिलती हुई महसूस हुई। मैं इतना बुरा डर गया था। काम बहुत इम्पोर्टेंट था, बॉस को आज का वादा किया हुआ था और मुझे वो क्लोजिंग किसी भी हाल में मुकम्मल करनी थी। मैंने बॉस को कॉल की और शायद वो सो चुके थे, वो मेरी कॉल रिसीव नहीं कर रहे थे। मैं नहीं चाहता था कि सुबह उनको कोई एक्सक्यूज़ दूँ और वो मुझे बातें सुनाए, तो मुझे किसी भी हाल में ये काम मुकम्मल करना था। मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ी और अपने आसपास हिसार बांध लिया और मैं अपने केबिन में बैठकर अल्लाह का नाम लेकर दोबारा काम करने लगा। मैंने गार्ड को कॉल की। वो एक ज़ईफ़ बाबा थे। मैंने कहा, बाबा जी क्या आप ऊपर 4th फ्लोर पर आ सकते हो? बाबा ने कहा कि मैं गेट छोड़कर नहीं आ सकता। लेकिन बेटा क्या हुआ? मैंने कहा कि बाबा मुझे यहाँ कुछ अजीब सा फील हो रहा। बाबा ने कहा कि तुम बहुत लेट नाइट यहाँ काम कर रहे हो, यहाँ कोई भी इस बिल्डिंग में रात को नहीं रुकता, तो तुम भी जितना जल्दी हो सके घर की तरफ निकलो। यहाँ पर रात में कुछ एक्टिविटीज़ होती हैं, मुझे तो इसकी आदत हो चुकी है। वो चीज़ें मुझे भी तंग करती हैं, पर ध्यान रहे कि कुछ भी करो, इस मखलूक को कभी भी कोई चैलेंज मत देना, मतलब इनसे कोई गुस्सा मत करना और ना ही इनसे कोई तंग आकर कोई ऐसी बात कर देना। इनको करने दो जो करते हैं, तुम अपना काम मुकम्मल करो और यहाँ से निकलो। लेकिन मैं देखता हूँ कि मौका देखकर मैं तुम्हारे पास आता हूँ ताकि तुम्हें थोड़ा बहुत सब्र आ जाए। ये कहकर उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। उनकी बात से मुझे भी काफ़ी तसल्ली हुई, लेकिन मैं डर भी बहुत रहा था क्योंकि उन्होंने भी इस चीज़ की निशानदेही कर दी थी। हालांकि पता तो मुझे पहले से ही था कि ये बिल्डिंग हॉन्टेड है और ख़ास तौर पे हमारे ऊपर वाला फ्लोर। बहरहाल ये फ़ोन बंद होने के बाद मैं काम में लग गया। अब कुछ देर खामोशी हो गई और फिर एकदम से मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे नीचे वाली स्टेयर से वैसे ही कोई भागता हुआ ऊपर आ रहा। टप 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 बहुत तेज़ी से भागते हुए स्टेयर चढ़ने की आवाज़ आई। फिर वो हमारे फ्लोर पर आया और फिर ऊपर वाले फ्लोर पर भागता हुआ जा रहा, जैसे कोई इमरजेंसी में भाग रहा। मैं बहुत डर गया था। मैं दोबारा से गार्ड को कॉल लगाई। मैंने कहा, बाबा जी आप कहाँ हैं? उन्होंने कहा कि मैं अभी गेट पर ही। मैंने कहा, बाबा अभी मुझे फिर सुनाई दिया है जैसे कोई ऊपर चढ़ता हुआ है और वो ऊपर वाले फ्लोर पर गया। बाबा जी भी परेशान हो गए थे मेरी ये हालत देखते हुए। वो बहुत अच्छे थे। उन्होंने कहा, अच्छा रुको बेटा मैं अभी आता हूँ। फ़ोन बंद किया और मेरे फ्लोर पर आ गया। जैसे ही लिफ्ट की बेल बजती है मैं फ़ौरन अपने मेन गेट पर जाता हूँ। मैं देखता हूँ बाबा लिफ्ट से बाहर आ रहे थे। मैंने कहा, बाबा अभी कोई ऊपर आया और इन सीढ़ियों से ऊपर वाले फ्लोर पे गया। बाबा कहते हैं, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। मैंने कहा, क्यों? मैंने बोला, ऊपर वाले फ्लोर पर लॉक है, पर कोई जा ही नहीं सकता, हमने उसको बंद किया हुआ है। लिफ्ट भी उस फ्लोर पर नहीं रुकती है, तो भला ऐसे कैसे पॉसिबल हो सकता है? पर हाँ, मैंने तुम्हें बताया ना कि यहाँ पर वो मखलूक है, वो अपनी होने का एहसास दिलाती है। पूरा दिन जो वर्कर्स यहाँ पे काम करते हैं उन्हें कुछ नहीं कहती, लेकिन रात उनकी अपना पूरा भरपूर एहसास दिलाते हैं कि हम यहाँ पर हैं। और उसके बाद उन्होंने मेरी तसल्ली के लिए मुझे कहा भी कि आ जाओ, सामने ही सीढ़ियाँ, मैं तुम्हें ऊपर थोड़ा सा लेकर चलूँगा। जैसे ही हम सीढ़ियों का कर्व क्रॉस करेंगे तो ऊपर वाला मेन डोर आ जाएगा। मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, वो लॉक है, ऊपर कोई नहीं जा सकता। उनके हाथ में टॉर्च थी और मैंने अपनी तसल्ली के लिए मैं उनके पीछे पीछे था। मैंने कहा, बाबा आप चलें, मैं देखता हूँ। जैसे ही हमने सीढ़ियों का कर्व क्रॉस किया तो उनकी बात वजह थी, क्योंकि ऊपर वाले फ्लोर पे जो मेन डोर था उस पर एक जंजीर डालकर एक ताला लगाया हुआ था और आप यकीन जाने उस ताले के ऊपर कुछ तावीज़ वगैरह थे और उस पर कुछ लिखाई भी हुई थी। बाबा ने कहा कि किसी ने इस फ्लोर पर पढ़ाई करवा कर इस फ्लोर को बंद करवा दिया था। पहले इन जिन्नात का पूरी बिल्डिंग पे कब्जा था। ये बहुत पुरानी बिल्डिंग है। फिर किसी मौलाना ने आकर यहाँ पढ़ाई की और उनसे बात की तो तय ये पाया कि उनको एक फ्लोर दे दिया जाए।
وہ نہ آپ کو تنگ کریں گے نہ آپ انہیں تنگ کریں، لیکن رات میں وہ اپنی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں۔ بہرحال یہ بات سننے کے بعد تو اب اور بھی کام میں دل نہیں لگ رہا تھا، بس دل کر رہا تھا کہ اپنی بائک کی چابی لوں، ہیلمٹ اٹھاؤں اور گھر کو بھاگوں۔ بابا نے کہا کہ تمہارا کام کتنا رہ گیا؟ میں نے کہا ابھی بھی مجھے کم سے کم 10-15 منٹ اور لگ جائیں گے۔ بابا نے کہا کہ جلد سے جلد ختم کرو، میں نیچے تمہارا ویٹ کروں اور پھر نکلو۔ بابا چلے گئے۔ مجھے اپنی شیٹس کمپلیٹ کرنی تھی، انہیں سیو کر کے باس کو ای میل کرنی تھی، بس یہی کام رہ گیا تھا۔ میں اپنے کیبن میں واپس آ کر بیٹھ گیا اور جلد سے جلد کام کمپلیٹ کرنے لگا کہ مجھے پھر سے محسوس ہوا کہ اب کوئی وہ مین ڈور جو میرے فلور کا تھا، میرے آفس کا، اسے وہ کوئی اوپن کرتا ہے، اور وہی اس ڈور کی ایک کریپی سی نوائز جو میں نے پہلے بھی بتایا، وہ ایک چی کر کے، شاید آپ کو یہ میری بات پہ ہنسی بھی آئے، پر وہ آواز میں نہیں بھولتا۔ حالانکہ میں ڈیلی آفس جانے والا اور میں ڈیلی اس ڈور کو یوز کرتا تھا، اس میں سے ویسی ہی آواز آتی تھی، پر آج وہ آواز اس خاموشی میں اتنی ڈراؤنی لگ رہی تھی، میں بتا نہیں سکتا۔ اب مجھے اپنے فلور پر چلنے کی آواز آ رہی تھی۔ میں اپنے کیبن کے اندر تھا اور جو چار دیواری تھی وہ لکڑی کی بنی ہوئی تھی۔ میری ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ کیبن میں کھڑے ہو کر میں اپنے فلور پر دیکھوں کہ کون میرے آفس میں آیا۔ بس میں بہت ڈر رہا تھا، ہارٹ بیٹ تیز تھی۔ میں نے بس سوچ لیا تھا کہ کام گیا بھاڑ میں، مجھے یہاں سے نکلنا ہے۔ میں نے اس کو سیو تو کر لیا تھا، لیکن بس آگے میرا کام کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ پی سی میں نے شٹ ڈاؤن کر دیا اور بس ویٹ کرنے لگا کہ کب وہ آواز چلتے چلتے میرے بہت پیچھے چلی جائے تو میں اس کیبن سے نکل کر بھاگ جاؤں۔ میں اسے دیکھنا بھی نہیں چاہتا وہ کون ہے۔ میں بس کیبن میں دم سادے، ایسے جیسے مجھ میں جان ہی نہ ہو، چپ چاپ ویٹ کرنے لگا کہ وہ قدموں کی آواز میرے کیبن سے دور چلی جائے۔ میں ایسی ایکٹنگ کر رہا تھا کہ جو بھی مخلوق یہاں پر اسے پتہ نہ ہو کہ یہاں کوئی بیٹھا ہے۔ شاید اسے پتہ بھی تھا اور وہ صرف میرے ساتھ کھیل رہے تھے، پر ڈوبتے کو تنکے کا سہارا۔ میں جتنا کر سکتا تھا میں وہ کرنے لگا، میں ایکٹنگ کرنے لگا اور چپ کر کے بیٹھا۔ پھر بالآخر اللہ نے ساتھ دیا اور وہ آواز بہت پیچھے چلی گئی۔ میں نے اپنی بائک کی کیز اٹھائیں، ہیلمٹ اٹھایا اور بھاگنے لگا مین ڈور پہ، اور لفٹ بلانے کا ٹائم نہیں تھا میرے پاس۔ میں بس اسٹیئر سے نیچے بھاگنے لگا۔ میں بہت تیزی سے اسٹیئرز اتر رہا تھا کہ مجھے ایسے بھی محسوس ہونے لگا کہ میرے پیچھے کوئی اسٹیئرز اتر رہا ہے۔ ایک بہت ہی خوفناک منظر تھا۔ بہرحال میں بھاگتے بھاگتے مین گیٹ پر آتا ہوں۔ بابا نے کہا کہ کام کمپلیٹ ہو گیا۔ میں نے کہا بابا کام تو کمپلیٹ ہے، لیکن تھوڑا سا رہ گیا تھا۔ بہرحال اب مجھ میں ہمت نہیں تھی، کیونکہ وہ اب جو بھی مخلوق ہے وہ اب واضح طور پر اپنی موجودگی مجھے ظاہر کرانا چاہتی تھی، پر میں نے ادھر نہیں دیکھا۔ وہ میرے آفس میں آ گئی۔ بابا نے کہا اچھا کیا تم نے نہیں دیکھا، بس تم جاؤ، اللہ کا نام لو اور گھر جا کر آرام کرو۔ دوسرے دن سنڈے تھا، میں نے آرام کیا، اور منڈے کو جب میں آفس آیا تو میں نے اپنے باس کو پورا ماجرا بتایا۔ باس کو کہا کہ میں آئندہ اکیلا یہاں پر نہیں رکوں گا، جب بھی کلوزنگ کا ٹائم تو میرے ساتھ آفس میں کوئی بندہ رکے گا، تبھی میں یہاں کام کر سکتا ہوں۔ پھر اس کے بعد عدنان میں نے ایسا ہی کرنا شروع کیا۔ جب بھی مہینے کا اینڈ ہوتا تو کلوزنگ کے لیے میرے ساتھ کوئی نہ کوئی لڑکا رکتا تھا۔ تو یہ میری ایک سٹوری تھی جو میں نے آپ کو کراچی سے شیئر کی۔ اسے اپنے پروگرام میں لازمی شامل کیجیے گا۔ بہت شکریہ، آپ نے اپنی سٹوری ہم سے شیئر کی۔ پڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ السلام علیکم عدنان بھائی، میں پاکستان کراچی سے بلانگ کرتا ہوں۔ میں ایک امریکن شہری بھی ہوں۔ میرے والد صاحب ایک گورنمنٹ ادارے میں جاب کرتے ہیں۔ وہ سن 2022 میں ریٹائرڈ ہوئے۔ والد صاحب مجھے اکثر کماڑی لے جایا کرتے تھے اور کبھی کبھی میں خود بھی چلا جاتا تھا۔
तो एक दफ़ा क्या हुआ कि मैं लेट नाइट अपने वालिद साहब से मिलने के लिए किमाड़ी गया। तो वहाँ पर एंटर होने के बाद जब आप राइट टर्न लेते हैं तो वहाँ पर रात के टाइम इतनी ज़्यादा हलचल नहीं होती। तो जैसे ही मैंने राइट टर्न लिया, मैंने वहाँ पर एक साया देखा जो कि बिल्कुल इंसानी शक्ल में था। मैंने जिन सीढ़ियों से अपने वालिद के ऑफिस जाना था, मुझे वो वहीं पर नज़र आया। मैंने इसकी सिर्फ एक झलक देखी थी क्योंकि इस टाइम मैं गाड़ी पार्क कर रहा था। वहाँ पर जो ऑफिसर और सिपाही काम करते थे, मैंने उन सबको देखा हुआ था। तो उनमें से ही दो लोग जो कि मेरे बाबा के बहुत अच्छे दोस्त भी थे और बाबा के थ्रू मैं भी इन्हें जानता था, वो दोनों मुझे ऊपर जाते हुए दिखे। मैंने जल्दी से गाड़ी पार्क की और ऊपर गया। वहाँ जो ऑफिसर्स नाइट ड्यूटी कर रहे थे, मैंने उनसे पूछा कि अभी ये दो लोग ऊपर आए हैं। मैंने उनको हॉर्न भी दिया लेकिन वो रुके नहीं। उन्होंने मुझे कहा कि यहाँ पर तो कोई नहीं आया। मैंने उनसे कहा कि आप कैसा मजाक कर रहे हैं मेरे साथ, मैंने अभी उनको ऊपर आते हुए देखा। उन्होंने मुझे बताया कि इन्हें गए हुए 4 घंटे हो गए हैं, उनकी शिफ्ट ख़त्म हो गई है और वो रात के 2 बजे फिर आएंगे। मुझे थोड़ा एंगर मैनेजमेंट का इशू, तो मुझे थोड़ी तब चढ़ गई उस बात पर। मैं अपने वालिद साहब के पास गया और उनसे कहा कि आपके जूनियर्स मेरे साथ क्या मजाक कर रहे हैं। मैंने अभी एक अफसर और सिपाही को ऊपर आते हुए देखा। मैंने उनको हॉर्न दिया, वो लोग नहीं रुके। और जब मैंने ऊपर आकर पूछा तो नाइट ड्यूटी करने वाले ने बताया कि वो लोग जा चुके हैं। आपको क्या लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ या मुझे पहचान नहीं है किसी की? तो मेरे वालिद साहब ने कहा कि बेटा, आपको कोई वहम हुआ है, वो लोग वाकई ही जा चुके हैं और अब वो रात को दोबारा आएंगे। और तुम बताओ कि तुम यहाँ पर क्यों आए हो? तो मेरे वालिद साहब से कहा कि मैं आपसे मिलने आया हूँ क्योंकि आप घर नहीं आ रहे। तो मेरे वालिद साहब ने मुझे कहा कि ठीक है, अभी आप जाओ, मुझे थोड़ा सा काम है, हम बाद में मिलते हैं। खैर, मैं वहाँ एक और अफसर के पास 1-1.5 घंटा मज़ीद बैठ गया। जिस फ्लोर पर मैं था उसके ऊपर एक और फ्लोर भी था जो साया मैंने आते हुए देखा था। मैंने इन्हीं शक्ल के बंदों को दोबारा ऊपर जाते हुए देखा। तो जिस ऑफिसर के पास मैं बैठा था उनसे भी मेरी अच्छी खासी बनती थी। तो मैंने उनसे कहा कि मेरे वालिद समेत आप सब मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं। ये देखें, अभी फिर से ये दोनों ऊपर जा रहे हैं और आप लोगों ने मुझे बताया है कि वो जा चुके हैं। तो उसने मुझे कहा कि यहाँ पर कोई नहीं है, आपको वहम हो रहा है। तो मैं भागता हुआ ऊपर की तरफ गया और जैसे ही मैं छत पर पहुंचा, मुझे महसूस हुआ कि लेफ़्ट साइड पर कोई चीज़ हवा में गायब हुई है। तो मैं कांपते कांपते नीचे आया क्योंकि मैं उस ज़माने में सिगरेट भी पीता था। तो किसी सिपाही ने जाके मेरे वालिद साहब को बता दिया कि मैं ऊपर से हाँफते कांपते नीचे आया। तो वालिद साहब भागते हुए मेरे पास आए कि बेटा क्या हुआ? तो मैंने इन्हें घर जाने को बोला। जब इन्होंने मेरी हालत देखी तो वो थोड़ा घबरा गए कि इसने कोई ऐसी वैसी चीज़ देख ली है जो इसको नहीं देखनी चाहिए थी। ठीक है, मैं सिगरेट पीता था लेकिन अभी मेरे हाँफने की वजह कुछ और थी। मेरे वालिद से कहा, नहीं मैंने सिगरेट नहीं पी, लेकिन मुझे कोई दिखा। जब मैंने अपने वालिद साहब से कहा कि मुझे किसी सिपाही के साथ बाहर भेजें, मैंने अकेले नहीं जाना, तो मेरे वालिद साहब ने कहा, तुम्हें क्या हो गया? तो मैंने उनसे कहा कि नहीं, मुझे डर लग रहा है, मुझे इस जगह से वहशत हो रही है। जब मैं घर आया और अगले दिन मैं मौलवी साहब के पास गया, उनसे सारी बात पूछी, तो उन्होंने मुझसे कहा कि बेटा, जिस जगह पर तुम गए थे और जिस जगह पर वो ऑफिस बना हुआ है, उस जगह बहुत से असरात हैं। शुक्र करो कि तुम बच गए हो, वरना जिस तरह से चीज़ें तुम बता रहे हो उस तरह से बचना काफ़ी मुश्किल होता है उन चीज़ों से। मैंने कहा कि क्या मतलब? तो उन्होंने मुझसे पूछा कि बेटा, क्या तुम हमेशा स्ट्रॉन्ग परफ्यूम लगाते हो? मैंने कहा जी। उन्होंने कहा कि क्या तुमने अभी रिसेंटली अपने बाल कटवाए हैं? तो मैंने कहा कि मैं नॉर्मली छोटे बाल ही रखता हूँ, लंबे बाल नहीं रखता। तो उन्होंने मुझसे कहा कि बेटा, अगर वो फीमेल चुड़ैल थी तो हो सकता है वो तुम्हारे साथ अटैच हो गई।
انہوں نے مجھے یہ کہا کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں کچھ الگ سا محسوس ہوا۔ میں نے کہا کہ نہیں، ایسا تو کچھ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا میں تمہیں ایک تعویذ دے رہا ہوں، تم نے کچھ دن اسے پہننا ہے اور اس کے بعد اسے جلا دینا۔ میں یہ سب چھپ چھپا کر کرتا رہا کیونکہ میرے والد صاحب ان چیزوں کو نہیں مانتے، ان چیزوں کے ہونے سے انکار نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ انسانوں پر ان کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ خیر میں ان سے چھپتے چھپاتے یہ کرتا رہا، تو جو میرا آخری تعویذ تھا وہ عمل میں نے پورا نہیں کیا۔ تو ایک دن میں پھر اس آفس میں جا کر افسروں کے ساتھ بیٹھا، چائے وغیرہ پی، تو میں جیسے ہی نیچے اترا مجھے باقاعدہ کسی نے نیچے دھکا دیا۔ جب مجھے دھکا لگا تو مجھے محسوس ہوا جیسے کسی انسان نے دھکا دیا۔ تو میں نے اپنے پیچھے ایک سپاہی کو آتے ہوئے دیکھا، اور پتہ نہیں ایک دم مجھے کیا ہوا کہ میں نے اسے نازیبا گالیاں دی۔ موتے کون ہو؟ تمہیں پتہ ہے میں کس کا بیٹا ہوں؟ اور تم مجھے پیچھے سے دھکا دے رہے ہو؟ کیا تمہارا میرا کوئی اسٹینڈرڈ ہے؟ میں عام طور پہ اتنا زیادہ غصہ نہیں کرتا، مجھے اسٹیٹس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے وہ کوئی افسر ہو یا چاہے کوئی سپاہی ہو۔ اس ٹائم میری بالکل بس ہو چکی تھی، مجھے نہیں پتا کیا ہوا ہے کیا نہیں۔ پھر مجھے ہاسپٹل لے جایا گیا اور میرا ٹریٹمنٹ ہوا۔ پھر میں نے اپنے والد کو سارا کچھ بتایا، تو انہوں نے میرا پراپر علاج کروایا۔ تو یہ تھی میری ایک چھوٹی سی سٹوری، آپ کو اچھی لگی ہو تو شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ آپ نے اپنی سٹوری ہم سے شیئر کی۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آج کی سٹوریز آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ سٹوری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور اگر آپ نے میری یہ 2 سٹوریز ابھی تک نہیں سنی تو جا کر لازمی سنیے گا، یہ بہت زبردست سٹوریز ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دے اجازت، ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ سٹوری میں۔ اللہ حافظ۔